अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बदकार गुनाहगार आदमी की मौत का एक सच्चा वाक़या, जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है, इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन किराम, दुनिया का हर शख्स अपने अंदर एक गहरी रुदाद रखता है। हर किसी के साथ कोई ना कोई कहानी जुड़ी होती है। अगर हम हर इंसान की जिंदगी को कलम बंद करें तो आज तक जितने भी इंसान इस दुनिया में आए हैं उतनी ही किताबें दुनिया में मौजूद हों। एक शख्स की कहानी जो बहुत बदकार था, उसने अपनी सारी जिंदगी बदकारियों में गुजार दी। हजरत अबू कलाबा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मेरा एक भतीजा था, वो बहुत ज़्यादा बदचलन था। मैं उसकी हरकतों की वजह से उसे पसंद नहीं करता था। मैंने कभी भी उससे मिलने की ख्वाहिश नहीं की। फिर एक दिन मुझे इल्म हुआ कि वो मेरा भतीजा एक अजीबोगरीब बीमारी में मुब्तला हो गया है। मर्ज की शिद्दत बहुत ज़्यादा है। मैंने इस बारे में सुना, लेकिन उससे ज़्यादा उसके अहवाल जानने में मैंने कोई भी दिलचस्पी नहीं ली। काफ़ी अरसा गुजर गया, उसकी मज़ीद कोई खबर मुझे ना मिली। फिर मुझे पता चला कि उसकी बीमारी तवील हो गई है, लेकिन फिर भी मैं उसकी अयादत को ना गया। कई दिन गुजर गए। फिर एक दिन यूं हुआ कि मैं किसी काम की गर्ज से बाजार गया। उसका घर करीब ही था। मुझे अचानक से उसका ख्याल आ गया। दिल में मेरे गुमान हुआ कि आखिरकार वो है तो मेरा भतीजा ही। वो जैसा भी है उसका मामला भी अल्लाह तबारक व ताला ही के सुपुर्द है। मुझे तो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा होना चाहिए। मुझे उसकी अयादत के लिए जाना चाहिए। आगे आप रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बस जैसे ही ये ख्याल मेरे जहन में आया तो मैं अपने कदमों के साथ उसके घर की तरफ चल दिया। मैं जब उसके घर पहुंचा तो वो मुझे देखकर बेहद गमगीन हो गया और मुझसे मिलकर वो आप दीदा हो गया। उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। ये देखकर मुझे तरस आ गया, लिहाजा मैं वो रात उसके घर पर रुक गया। रात गहरी होती जा रही थी। मैं उसके करीब ही बैठा हुआ था। तभी अचानक मैंने अजीबोगरीब मंजर देखा। क्या देखता हूँ मैं कि अचानक उसके घर की छत पर दो अजनबी आदमी नमूदार हो गए। एक तो रात की तारीकी थी, अंधेरी रात थी और ऊपर से उनके रंग भी सियाह थे। जब वो दोनों आदमी सामने आए तो मैंने उन दोनों के हाथों में एक एक कुल्हाड़ी देखी। वो कुछ बातचीत भी कर रहे थे, लेकिन मुझे कुछ भी सुनाई नहीं दिया। फिर जब वो और ज्यादा करीब आए तो मुझे उनकी आवाजें सुनाई देने लगी। उनकी गुफ्तगू से मुझे पता चला कि ये दोनों फरिश्ते हैं। एक फरिश्ते ने दूसरे फरिश्ते से कहा, इसके करीब जाओ और देखो कुछ नेक अमल है या नहीं। वो मेरे भतीजे के नजदीक आया, उसको सूंघा और फिर कहने लगा, इसमें कुरान शरीफ महफूज नहीं है। मैं ये सब देखकर खौफजदा एक तरफ खड़ा हो गया। फिर वो फरिश्ता उसके पेट की जानिब गया, उसके पेट को सूंघा तो वो फरिश्ता कहने लगा, ये शख्स तो कभी रोजेदार भी नहीं रहा। दूसरा फरिश्ता ये सब खड़ा होकर देख रहा था। फिर वो पहले वाला फरिश्ता मेरे भतीजे के पाँव की तरफ गया और उसके पैरों को सूंघा तो वो कहने लगा, ताज्जुब है, इसने तो कभी इन पैरों से खड़े होकर नमाज भी नहीं पढ़ी, ना कभी नमाज के वास्ते मस्जिद की तरफ बढ़ा। जब उस फरिश्ते ने यह सब कुछ बयान कर दिया तो दूसरा फरिश्ता आगे बढ़ा और पहले फरिश्ते की तरह उसके सर को सूंघा, फिर पेट को और फिर उसके पैरों को सूंघा तो वो भी कहने लगा, ताज्जुब है, ये शख्स हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत में से है और इसमें तो एक भी सिफ्त उन सिफ्तों में से नहीं है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत का खासा है। वो दोनों पहले ताज्जुब से खड़े सोचते रहे। फिर उन्होंने एक मर्तबा फिर उसके अज़ाए जिस्म को दोबारा देखा, लेकिन सब कुछ फिर से वैसा ही पाया।
اس کے بعد ایک نے اس کے منہ کو کھول کر اس کی زبان کو دبایا اور ایک دم اس کی زبان سے سبحان اللہ نکلا، اور وہ فرشتہ اپنے ساتھی سے کہنے لگا یہ شخص تو جنتی ہے، اس شخص نے ایک بار صدقے دل سے اللہ اکبر کہا ہے اور اس تکبیر کی اس کی زبان سے خوشبو بھی آتی ہے۔ بعد اس کے یہ دونوں فرشتے ایک جانب ہو کر کھڑے ہو گئے۔ اتنے میں ملک الموت آئے اور میرے بھتیجے کی روح کو قبض کر لیا۔ جب واپس جانے لگے تو ملک الموت نے ان دونوں فرشتوں سے کہا اس کے ساتھ جانے کی تم کو اجازت نہیں، پھر وہ چلے گئے۔ بعد ازاں وہ دونوں فرشتے بھی واپس چلے گئے۔ ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح اٹھ کر سب لوگوں کو یہ واقعہ بیان کیا۔ لوگوں نے حیران ہو کر پوچھا کیا واقعی اس شخص نے مقام ساکنہ میں اللہ اکبر کہا ہے، جبکہ ہم نے تو اس کو آج تک عجیب حالت میں ہی دیکھا ہے۔ ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اس ذات کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میں نے یہ سب کچھ دو فرشتوں کو کہتے ہوئے سنا ہے۔ لوگ یہ سب سننے کے بعد اس شخص کے یعنی ان کے بھتیجے کے جنازے کے لیے روانہ ہونے لگے۔ اس واقعے کو ترمذی میں بھی تحریر کیا گیا ہے اور مختصر یوں لکھا ہے کہ فرشتے دو پرندوں کی شکل میں آئے تھے۔ نیز یہ بھی لکھا ہے کہ ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت بزرگ انسان تھے، جبکہ ان کا یہ بھتیجا نہایت گناہگار انسان تھا، لیکن پرخلوص تکبیر کی وجہ سے ان فرشتوں نے حضرت ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ حقیقت واضح کر دی کہ یہ شخص جنتی ہے، اس کی نماز جنازہ ادا کرو۔ جب ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کو لوگوں سے بیان کیا تو یہ سن کر لوگ ان کے بھتیجے کے جنازے میں اتنی کثیر تعداد میں آ گئے کہ اس سے پہلے کبھی اتنے لوگ دیکھنے میں بھی نہیں آئے تھے۔ اللہ اکبر۔ تو ناظرین کرام، ہمیں کسی بھی لمحے کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، نہ ہی ہمیں کسی بھی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہونا چاہیے۔ کیا پتہ کس وقت ہمارا دل اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جھک جائے کہ ہماری زبان سے نکلا ہوا ایک لفظ ہی ہمیں جنتی بنا دے اور ہماری بخشش کا سامان بن جائے۔ نیز یہ بھی کہ ہم خود کو امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تو کہتے ہیں، لیکن ہم لوگ اس کا حق ادا نہیں کرتے۔ اس واقعے میں آپ نے فرشتوں کی جن حرکات کا بیان سنا، اس سے ہم بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ خاص چیزیں جو ہم پر خاص طور پر امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر فرض ہوئی، ان کی ادائیگی کا خاص خیال رکھیں۔ نماز ادا کریں، رمضان کے روزے بھی رکھیں، اور سب سے بڑھ کر چاہے ایک رکوع ہی صحیح قرآن پاک کی تلاوت ہمیشہ کیا کریں۔ اگر آپ خود پڑھ نہیں سکتے تو کم سے کم قرآن مجید خود سن لیا کریں۔ قرآن پاک کو سمجھیں اور اس میں موجود احکامات پر عمل پیرا ہوں۔ اپنی زبان کو زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے تر رکھیں، کلمہ طیبہ کا ورد کریں۔ بلا شبہ یہ وہی باتیں ہیں جو ہماری بخشش کا، ہماری نجات کا سامان ہوگی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے کتاب موت اور قبر کے حیران کن واقعات، باب نمبر 4۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے ہر انسان تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔